जबीन अक़ीदत सलाम कहती है, कबूल हो तो मोहब्बत सलाम कहती है। एसएम राशिद की अदबी दुनिया में हम आज आपके सामने एक इत्तला लेकर के आए हैं। जी हाँ, शहर कलकत्ता में आपके गुलशन कॉलोनी 95 ग्राम में KECT एकेडमी कायम है, जो इंशाअल्लाह इस दफ़ा क्लास 8 तक पहुंच चुका है और ये एक इंग्लिश मीडियम स्कूल है जिसे ट्रस्टी चलाते हैं। इस स्कूल की खूबी ये है कि इसमें 90% बच्चे जो है वो स्लम एरिया से आते हैं, जिनके पास खाने तक के पैसे नहीं हैं, दिन भर नौकरी करके अपने माँ बाप का हाथ बटाकर 2 रोटियां बनाने की सोचने वाली शख्सियतें हैं, जिन्हें KECT अपने यहाँ ला करके इंग्लिश मीडियम स्कूल में मुफ्त में तालीम दे रही है। उनके माँ बाप ने भी अपने दिल पर पत्थर रख करके कि शायद एक ज़माना मेरा भी आएगा और मेरे बच्चे का नाम भी रोशन होगा, उन्होंने अपने बच्चों को इस स्कूल में भर्ती करा दिया। इसमें कोई पैसा नहीं लिया जाता है। किताबें, बैग्स, जूते, ड्रेसेस, सारी चीज़ें मुफ्त हैं। यहाँ तक कि उनके खाने का भी इंतज़ाम किया जाता है। हर 2 महीने पे उनका हेल्थ चेकअप होता है। अगर कोई बच्चा बीमार हुआ तो उसका इलाज किया जाता है और दवाइयाँ भी मुफ्त में दी जाती हैं। समाज का, भारत का, अपने कौम का नाम रोशन करने के लिए जो बच्चे अंधेरे में गुम हैं, उन्हें उजाला दिखाने के लिए अज़ाइम किया है KECT ने, एकेडमी ने। अगर आप दौलतमंद हैं, आपके पास पैसा है और आप अपने दौलत का सही इस्तेमाल करना चाहते हैं, तो ज़्यादा से ज़्यादा आप KECT एकेडमी में डोनेशन दीजिए, पैसा लगाइए और उन बच्चों को जो अंधेरों में गुम हैं, जो रोशनी के लिए बेचैन और बेकरार हैं, उनकी आँखों में इल्म की रोशनी डाल दीजिए। ऐसा करने से आपके दौलत का सही इस्तेमाल होगा और आप इस दुनिया में ही नहीं, उस दुनिया में भी सुरखरू होंगे। अल्लाह आपको इसका अजर यकीनन देगा, क्योंकि आपने अपने कौम की मदद की है और आपने अपने बच्चों की रहनुमाई के लिए पैसे लगाए। आप ज़कात के पैसे भी दे सकते हैं, खैरात के पैसे भी दे सकते हैं और अपनी दौलत का सही इस्तेमाल करके एक अच्छे स्कूल को कायम करने के लिए उसका एक हिस्सा बन सकते हैं। तो आइए, KECT एकेडमी कायम है। आप हर शनिचर के दिन उनके ट्रस्टी वहाँ पर बैठते हैं, उनसे मिलिए, वहाँ के टीचरों से मिलिए, उन बच्चों से मिलिए जो स्लम एरिया से आकर अपनी ज़िंदगी संवारने के लिए किस तरीके से मेहनत और मुशक्क़त कर रहे हैं। मैं उनकी तरफ से नहीं, अपनी तरफ से आपसे रुजू हुआ हूँ। यकीनन दौलत बहुत लोगों के पास है और वो अपने दौलत का सही इस्तेमाल करना चाहते हैं, तो यकीनन KECT मैं आपके लिए खुशखबरी देता हूँ कि ये यहाँ पैसा लगाकर आप यकीनन खुशी महसूस करेंगे। आप पैसा दें ना दें, लेकिन स्कूल आइए, उन बच्चों को देखिए, ट्रस्टी से मिलिए, टीचरों से मिलिए
اور ان کی ہمت افزائی کیجیے کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں۔ ساتھ ہی ساتھ آپ کو اور بھی بتاتا چلوں کہ اس دفعہ دوسرا اپنا اینول فنکشن KCT اکیڈمی مہاجتی سدن میں 19 جنوری کو صبح 10 بجے پیش کرنے جا رہی، 9:30 بجے پیش کرنے جا رہی، جس میں نرسری سے لے کر کلاس 8 تک کے بچے اپنے ہنر کا مظاہرہ کریں گے۔ نرسری کے، KG کے، کلاس 1، 2، 3، 4 کے بچے رائمس، سانگس، ڈانس، فیشن شو اور مختلف پروگرام کو اس طریقے سے پیش کریں گے کہ آپ یقیناً کہیں گے کہ ان کی رہنمائی صحیح طریقے سے ہو رہی۔ اور ساتھ ہی ساتھ اس میں ایک انگلش پلے بھی کیا جائے گا، جس کا ڈائریکشن عبید احمد، یہ بھی ایک ٹیچر ہیں، اور نہارکا مکھرجی، یہ بھی ایک ٹیچر ہے، دوسرے اسکول سے وہ آئے ہیں اور بچوں کو انگلش پلے کی پوری طریقے سے انہیں سبق دیا ہے، یقیناً دیکھنے کے لائق ہے۔ اور ساتھ ہی ساتھ اس دفعہ ایک اردو ڈرامہ بھی KCT پیش کرنے جا رہا ہے، جس کی ہدایت SM راشد اور سنجیو رے نے دی ہے، اور ساتھ ہی ساتھ تمام ٹیچروں نے تمام بچوں کے ساتھ بڑی ہی محنت کی ہے، اور ان کی محنت آپ کو سامنے نظر آئے گی۔ یقیناً آپ اپنا وقت نکال کر کے KCT کا جو پروگرام ہے 9:30 سے 1 بجے تک مہاجتی سدن میں آئیے، اس پروگرام کو بھی دیکھیے، اور ان تمام دولت مندوں سے جو اپنے پیسے کو صحیح جگہ لگانا چاہتے ہیں، دینا چاہتے ہیں، ان کے لیے یہ بہت ہی عمدہ موقع ہے، عمدہ جگہ ہے۔ اگر آپ ڈونیٹ کرنا چاہتے ہیں تو کچھ نام جو ٹرسٹی کے ہیں اور ان کے نمبر میں آپ کے لیے پیش کر رہا ہوں۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ انہیں فون کر کے بھی اور جا کر کے بھی ڈونیٹ کر سکتے ہیں۔ تو آئیے سنتے ہیں ان کے نام۔ ایک ٹرسٹی ہیں شکیل احمد، IAS آفیسر ہیں، ان کا نمبر ہے، موبائل نمبر 9433184182۔ شکیل احمد IAS آفیسر 9433184182۔ ویسے تو کئی ٹرسٹی ہیں، ایک اور ٹرسٹی ہیں، ان کا نام ہے افتخار عادل، جو ایک اچھے بزنس مین ہیں۔ ان کا نمبر ہے 9333092736 آپ ہے افتخار عادل۔ اور ایک اور نام مجھے یاد ہے، وہ ہے منظر جمیل، ان کا نمبر ہے 9433512836۔ یہ وہ نام ہیں جنہیں آپ یقیناً اردو داں طبقہ بہت اچھی طریقے سے انہیں جانتا بھی ہے، آپ ان پر بھروسہ بھی کرتے ہیں، ان کی محنت سے آپ واقف ہیں، تو کیوں نہ اپنے پیسے کا، اپنی دولت کا صحیح استعمال کر کے ان غریب بچوں کی زندگی کو آپ اور روشن بنائیں۔ تو دوستو، ملتے ہیں پھر اپنے ہی اسی پروگرام میں کسی اور اطلاع کے ساتھ۔ تو اجازت دیے
ایسا ملاشت کیے ادبی دنیا کو۔ اللہ حافظ۔